खुश आमदीद लिसनर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और मैं बिल्कुल ठीक हूँ और रमज़ान बहुत अच्छे से गुजर रहे हैं। आप सब भी कमेंट करके बताएं कि आप सबके रमज़ान कैसे जा रहे हैं, आप लोग क्या क्या कर रहे हैं और क्या इबादत कर रहे हैं। तो चलिए, जो आज मैं नोवेल शुरू करने जा रही हूँ वो है यू आर माई ग्लोरी लव, असकलम उज़्मा मुजाहिद। कबूल है। अपने करीब से उभरती धीमी नुस्वानी आवाज पर इसने सख्ती से आंखें मीच ली थीं। लुकमीर, दाव जान की आवाज पे इसने बंद आंखें खोली थी। एक शिकायती निगाह इन पर डाली और मौलवी साहब की तरफ मुतवज्जा हो गया था, जो इससे कबूलियत की सनद ले रहे थे। अब्रिश बेटा, अब आप मीरू को अंदर लेके जाएं। दावजान ने अब्रिश, लुकमीर की बहन को कहा था, तो वो जोर शोर से सर हिलाते हुए इसे बाजू से थामते हुए मीरब हयात के कमरे की तरफ बढ़ी थी। अब्रिश, लुकमीर के कमरे में लेके जाएं। दावजान की भारी आवाज पे मीरू के लब से एक खामोश सी सिसकी उभरी थी। क्या वो जानती नहीं थी कि सामने बैठा हुआ शख्स कभी इसे इस हैसियत से कबूल नहीं करने वाला है? लेकिन दावजान का कहना टालना इतना आसान कब था? लुकमीर ने सुर्ख आंखों से सिया चादर के हाले में जाती हुई दुबली पतली लड़की को देखा था और फिर इसने रुख मोड़ लिया था। बहुत बुरा किया है तुमने अनाबिया शाह, तुमने बहुत बुरा किया। खामोश शिकवा सामने डाइनिंग रूम की दीवार पर लगी तस्वीर से करते हुए वो वहां मौजूद मेहमानों से मिलने लगा था, जो इसकी जिंदगी के नए सफर पे इसे मुबारकबाद दे रहे थे। शाह हवेली में लगा हुआ तमाशा खत्म हो चुका था। सभी धीरे धीरे वहां से निकलते गए थे। नौकरों से हट के हवेली में इस वक्त 3 अफराद मौजूद थे, जो अपनी अपनी जगह पर सिसक रहे थे। इन सन्नाटों को तोड़ने वाली आवाज घर के पुराने खूबसूरत पीतल के नक्शो निगार से मुज़य्यन टेलीफोन की थी। हेलो लकमीर, ये तुम हो ना? तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरे साथ? मैंने शादी से इनकार नहीं किया था लकमीर, सिर्फ कुछ वक्त। दूसरी तरफ से आती आवाज का गला घोटते हुए इसने रिसीवर को कर्डल पर रख दिया था। वो जो लड़की इसकी सांसों से इसे पहचान लेती थी, भला ये मुमकिन था कि वो इसकी अजियतों से आगाह ही न हो पाती? बात सिर्फ इनकार तक महदूद कहाँ रही थी। बज़ में तमाशा और दिल में जो तूफान बरपा था, कहीं ना कहीं इस सब की जिम्मेदार वो अनाबिया शाह को ही जानता था। पर ये तो मुकद्दर के खेल थे। अगर वो इसके नसीब में होती तो कोई भी इन्हें अलग नहीं कर सकता था। पर जो किस्मत में नहीं था, इससे लड़ना बास्त अजियत ही था। फोन एक बार फिर से बज उठा था। लुकमीर ने कॉल उठाने की बजाय एक्सटेंशन की वायर ही निकाल दी थी। वो इस वक्त जहनी कश्मकश से बचने के लिए सिर्फ यही कर सकता था, और कुछ मुमकिन ही कहा था भला। जहां अल्फाज मोहब्बत आ जाए वहां अपनी जात कुछ नहीं होती। हम मोहब्बत महरम से करें या नामहरम से, जहां इज्जत नफ्स को मजरू करके मोहब्बत निभाई जाए, तो वहां एक वक्त ऐसा आता है जहां हम खुद की जात को निगलते हैं। एक नजर उल्फत के लिए हम अपने मनपसंद शख्स के सामने रोते हंसते खुद को आजमाते और कभी तोड़ गिराने में भी कोई आर नहीं समझते। वो भी रोया था। अपनी मोहब्बत को आंसुओं की शक्ल में इसके पांव की जंजीर करना चाहा था, लेकिन वो नहीं रुकी थी। और फिर वक्त भी इन दोनों का नहीं रहा था, जिसने आरजी फासलों की उम्र तमाम कर दी थी। निगाह फिर से सामने उठी तो हमेशा आंखों को तस्कीन देने वाला मंजर सामने था। दाऊजी के कांधे पे सर रखे एक तरफ को बैठी हुई अनाबिया शाह और दूसरी तरफ बैठे लुकमीर शाह, कितनी मुकम्मल तस्वीर थी, अपने अंदर एक जामा कहानी लिए हुए। लेकिन इस तस्वीर को ग्रहण लगा था लुकमीर शाह और दाऊजी के कदमों के दरमियान बैठी मीरब हयात की मौजूदगी से। नम आंखों से तस्वीर देखते इसने आगे बढ़ते हुए इस फ्रेम फोटो को दीवार से हटाया था और टीवी टेबल की दराज में रखते हुए गोया इसे जिंदगी से निकालने की आखिरी कोशिश की थी। इसे शायद लग रहा था जितनी आसानी से दीवार से तस्वीर उतारी है, इतनी ही आसानी से वो अनाबिया शाह को भूल जाएगा। पर कहाँ मुमकिन था जो इसके दिल में कुंदा कर दी गई थी। खुद को संभालने की हत्तल इम्कान कोशिश करते हुए वो भारी कदम उठाए कमरे की तरफ बढ़ा था, जहां इसकी जिंदगी की सबसे अजियतनाक तस्वीर इसकी मुंतजर थी, जिसका वजूद इसने कभी अहम जाना ही नहीं था। शायद इसकी दुनिया फर्द वाहिद अनाबिया शाह तक महदूद रह गई थी। तभी इसे अनचाहे वजूद को ढूंढने की ज्यादा तगदो नहीं करनी थी। पर वो जो सामने ही सोफे पे दुबकी बैठी थी, इसके लिए भी ये सब झेलना इतना आसान नहीं था। वो जो लम्हों में अपनी जात के हवाले बदल के बैठी थी, भला इसकी औकात कहाँ थी कि वो लकमीर शाह के बिस्तर की जीनत बनती? एक खौफ था जो अंदर कुंडली मारे बैठा था। वो तो खुद पे इसका साया बर्दाश्त नहीं करता था
اسے کمرے میں اس کی موجودگی کو کیسے برداشت کرے گا؟ کئی سوال اور ان گنت اندیشوں میں گھری وہ آنے والے کے قدموں کی چھاپ پہ کان دھرے بیٹھی تھی۔ وہ گلہ کرتی بھی تو کس سے، جو واحد آسرا تھا داؤ جان۔ انہوں نے ہی اس کی ذات پہ ستم کرتے ہوئے چاند کے ساتھ زمین کو ملانے کی کوشش کی تھی۔ اسے دیکھتے ہی لکمیر شاہ کے پرانے درد جاگ اٹھے تھے۔ کچھ کھونے کا احساس شدت سے غالب آیا تھا۔ اگر وہ نہ ہوتی تو شاید ہی دنیا کی کوئی دیوار ان کے درمیان آتی۔ تو تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ انتہائی فضول سوال، جس کا جواب کچھ دیر پہلے ہی مل چکا تھا، بلکہ اس نے خود ہی اسے وجہ دی تھی۔ میرو اس دل چور آواز پہ لڑکھڑاتے ہوئے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ داؤ جان نے، داؤ کہیں گے کہ مر جاؤ میرا بھیات، تو کیا تم مر جاؤ گی؟ وہ منجمند حواسوں سے اس کے سر پہ پہنچا تھا۔ وہ خوف سے تھر تھر کانپتی ہوئی سر ازبات میں ہلا گئی تھی۔ ایک ہی شخص تو تھا دنیا میں، اگر وہ اس کی بھی نہ سنتی تو؟ جب ہی لکمیر نے اسے بازو سے پکڑتے ہوئے دروازے کی طرف دھکیلا تھا، تو مر جاؤ میرا بھیا شاہ، لیکن یہاں نظر نہیں آؤ، کیونکہ لکمیر شاہ کو تمہارا وجود، تمہاری یہ حیثیت یہاں پہ قطع گوارا نہیں ہے۔ سمجھی تم؟ یہ روم، یہ جگہ صرف اور صرف انابیہ شاہ کی ہے۔ سمجھ رہی ہو نا تم میری بات؟ جانتی تھی نا تم سب؟ پھر کیوں نہیں بولی تم؟ کیوں؟ تمہاری نیت میں کھوٹ تھا، لیکن اتنا جان لو تم کہ لکمیر شاہ صرف اور صرف انابیہ شاہ کا ہے، ہمیشہ سے اور ہمیشہ اسی کا ہی رہے گا۔ یہ رشتے، یہ ڈور میرے لیے پھندا تو بن سکتی ہے، زندگی نہیں، کیونکہ زندگی صرف ایک ہی بار ملتی ہے اور وہ صرف انابیہ شاہ کے لیے ہے۔ سیاہ چادر میں لپٹے وجود نے اول شب کی تذلیل پہ آہ بکا کرتے ہوئے سسکیوں کو اپنے اندر دبایا تھا اور دروازہ واہ کرتے ہوئے باہر نکل گئی تھی۔ اپنے ٹھکرائے جانے کا دکھ نہیں تھا، کیونکہ وہ مسلط کی گئی تھی۔ یہ تو روز اول سے طے تھا کہ لکمیر شاہ صرف انابیہ شاہ کا ہے، تو بھلا وہ چاند پہ گرہن کیسے ثابت ہوتی؟ اپنے کمرے میں پہنچتے ہوئے وہ سسک اٹھی تھی۔ مما! ہچکیوں کے درمیان ایک لفظ ادا کیے وہ پھر سے رونے لگی تھی، اور بے تحاشا روتے ہوئے اسے پتا ہی نہیں تھا وہ کیوں رو رہی ہے۔ اسے تو ہر قدم پہ نیچا دکھایا جاتا رہا تھا، یہ پہلی بار تو نہیں تھا۔ اذیتوں بھری شب کی صبح بھی کوئی اتنی خاص نہیں تھی، جب ذہن کے دریچے پہ منجمد منظر نے اسے تکیے کو دیوار پہ مارنے اور ساتھ ہی کمرے کی ہر چیز کو تہس نہس کرنے کے بعد بھی ہٹنا گوارا نہیں کیا تھا۔ سیل بجنے کی آواز پہ اس نے نمبر دیکھا، جہاں لائف لائن کے جگمگ کرتے ہوئے حرف نے اسے عظیم نقصان سے پھر سے آشنا کرایا تھا۔ وہ بے وفائی کے زمر میں آیا تھا، قصور جس کا بھی تھا، بے وفا تو وہ گردانا جانا تھا۔ وعدے اس نے کیے تھے ہمیشہ ہر حال میں ساتھ نبھانے کے، اور وہی پیچھے ہٹ گیا تھا۔ کیا جواب دیتا وہ اسے؟ وہ ایک ٹک اسکرین کو گھورتا رہا تھا جب دروازہ کھٹکھٹایا گیا، اور ساتھ ہی کام والی کی طرف سے داؤ جان کا پیغام دیا گیا تھا کہ وہ انہیں کھانے کی ٹیبل پہ یاد کر رہے ہیں۔ اذیت سے پر ہونٹوں کو سختی سے بھینچے ہوئے واش روم کی طرف بڑھا تھا۔ چہرے پہ کئی چھینٹیں مارنے کے باوجود بھی دل اور دماغ پہ چھائی ہوئی گھٹن کم نہیں ہوئی تھی۔ وہ کسی اور کے نام سے منسوب کیا جا چکا تھا۔ اب کے ہر منظر میں اسے انابیہ شاہ نہیں بلکہ میرب شاہ کو یاد رکھنا تھا۔ دیکھنے والے اسے اسی پہچان سے دیکھتے، جاننے والے اب یہی جانتے تھے کہ لکمیر شاہ کی شادی میرب حیات شاہ کے ساتھ کی گئی ہے۔ دل کا درد بڑھنے لگا تھا جبھی وہ اپنی تکلیف سے لڑتے ہوئے، دل کو سنبھالتے ہوئے باہر نکل آیا تھا۔ آؤ آؤ میرے شیر بچے، نذیرہ میرے بچے کے لیے گرم ناشتہ بنا کے دو۔ ٹیبل پہ رکی نذیرہ داؤ جان کا حکم پاتے ہی فورا کچن کی طرف بڑھی تھی، جبکہ ٹیبل پہ پہلے ہی انواع اقسام کے کھانے موجود تھے۔ لکمیر کی بے ساختہ نگاہ اس کی طرف اٹھی، جو نکھرے سراپا لیے، گلے میں سونے کی چین، کانوں میں چھوٹی چھوٹی بالیاں اور سر پہ لیا گیا ریشمی دوپٹہ اوڑھے ناشتہ کھا کم اور نگل زیادہ رہی تھی۔ اسے تو امید تھی کہ اس نے لکمیر کی رات میں اپنائے گئے رویے کی شکایت داؤ جان کو لگا دی ہوگی، اور یقیناً وہ اس پہ بھڑکیں گے، لیکن اتنا دوستانہ ماحول دیکھتے ہوئے بھی اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا تھا۔ قیوم اور حیات کا فون بھی آیا تھا، میرے اس فیصلے سے بے انتہا خوش نظر آ رہے تھے۔ بات بھی اصول کی ہے، میں اپنے بچوں کو ایسے چھوڑ کے بھلا ان کے پاس کیسے جاؤں گا، جبکہ میرو مجھے جتنی پیاری ہے، اسی حساب سے اس کا جوڑ کسی ریاست کا شہزادہ ہونا چاہیے تھا، جو اپنے گھر میں موجود ہے، تو بھلا میں کیوں باہر کی خاک چھانتا؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں؟ داؤ جان کی بات پہ لکمیر کا نوالا حلق میں اٹکا تھا، جبکہ
गुजरी शब का मंजर इसकी आंखों में मिर्ची भरने लगा था। जी दाऊ जान, वो बमुश्किल बोल पाया था, जबकि दिल बार बार दुहाई दे रहा था, अगर वो शहजादा था तो इसकी किस्मत में महारानी अनाबिया शाह क्यों नहीं आई। मीरब को इस शख्स से हमदर्दी महसूस हुई जिसने इसे दो कोड़ी किए कमरे से निकाल दिया था। फिर जाने क्यों, कोई दिल का रिश्ता नहीं था, फिर भी दिल पे इसका दुख नस्ब हो गया था। मोहब्बत को हारने का दुख, अनाबिया शाह की मोहब्बत पे गासिब होने का दुख। जब वो लौट आएगी तो भला वो कैसे सामना करेगी इसका, जिसने हर पल इसे लुकमीर शाह की मोहब्बत का दम भरते हुए देखा था, इसे लुकमीर शाह का ख्याल रखने का कहा था, काबिज होने का नहीं। हार्ट सर्जरी जरूरी हो गई है दाऊजान आपके लिए, और फिर ये रिस्क लेना जरूरी तो नहीं है कि आप इतने लंबे सफर पे जाएं। पाकिस्तान में भी तो इलाज मुमकिन है। अरे जिगे की गुमाज आंखों के साथ लहजा भी भर्राया हुआ था। प्लेट में चम्मच रख के मीरब ने नजर उठाए दाऊजान को देखा था, जो बीमारी से लड़ते काफी कमजोर हो चुके थे। दिल में अजीब वहम सा था, इस हवेली से बाहर जाने वाले लौट के नहीं आते। अरे अपने बच्चों की खुशियां देख ली हैं, समझो दिल जवान हो गया है। यूं आंखें बंद हुई नहीं और वहां पहुंचे नहीं हम। दाऊजान की बात पे वो झूठा भी नहीं मुस्कुरा सका था। सपाट चेहरा लिए इन्हें देख रहा था, जिनकी खुशी हर उजू से अया हो रही थी। ये बताओ चौधरियों के साथ जमीनों का मामला कहाँ तक पहुंचा? अगर ज्यादा रोड़े अटका रहे हैं तो डीएसपी से बात करके देखो। इसने शुक्र किया कि दाऊजान खुद ही टॉपिक बदल गए थे। दाऊजान की बात पे इसने नफी में सर हिलाया था। नहीं दाऊजान, मैं देख रहा हूँ इस मामले को। इस दफा शहर जाऊंगा तो इनका कोई पक्का ठिकाना करके ही आऊंगा, ताकि रोज रोज का ये बखेड़ा भी ना हो। आप बेफिक्र हो जाएं। लुकमीर ने मजबूत अंदाज में कहा तो दाऊजान इस्बात में सर हिलाते हुए नाश्ता खत्म करते अपनी छड़ी जमीन पर टिकाते हुए उठ खड़े हुए थे। रिवायत को बरकरार रखते वो दोनों भी खड़े हुए थे। ये बात इनकी हवेली का खासा थी कि अपने से बड़ा कोई भी जब महफिल से खड़ा हो तो अपनी निशिस्तों से खड़े हो जाना अजीम समझा जाता था। मैं जरा सोऊंगा, शाम को एक पंचायत है, तो तुम भी तैयार रहना, ख्याल रखना मेरी बच्ची का। दाऊजान इसे शाम का शेड्यूल याद कराते हुए मीरब की जिम्मेदारी याद दिलाना नहीं भूले थे। लुकमीर शाह के लिए अगला निवाला लेना दूभर हो गया था, तभी नाश्ता अधूरा छोड़े वो बिना इसकी तरफ देखे लंबे लंबे डिग भरता हुआ वहां से चला गया था। बुआ ये सब समेटते हुए घर ले जाइएगा। मीरब ने एक नजर फरवानी से बचे हुए नाश्ते की तरफ देखते हुए कहा था, क्योंकि लुकमीर के आने से पहले ही दाऊजान ने ये एहतमाम कराया था इनकी शादी की खुशी में। क्या शादी ऐसी होती है, दो लोगों में इनकी मर्जी के बिना बांधे जाने वाला बंधन? इसकी शादी दाऊजान कहीं भी करवा देते, इसे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनका जल्दबाजी में लिया जाने वाला फैसला दो दिलों के कई टुकड़े कर गया था। जबकि एक वो दिल जो 7 समंदर पार बैठा था, चैन तो इसे भी नहीं होना था यकीनन। बुआ के काम पर नजरें जमाए इसकी सोचें लुकमीर शाह और अनाबिया शाह के साथ परवास कर रही थी। वो तो इन मोहब्बतों की ऐनी शाहिद थी, फिर कैसे अपनी बहन का नसीब अपने सर सजा लेती। मोती पलकों पे अटका तो हल्की सी जुम्बिश से इसे छुपाए उठ खड़ी हुई थी। इसे खुद ही नहीं पता था कि आगे क्या होना है, लुकमीर इसे कबूल करेगा या कभी नहीं। भला एक अनमोल मोती को छोड़ते वो सियाह मोती क्यों अपने शाही मरजान में सजाएगा? जहरीली सोचे ही तो थीं जो इसके साथ थीं। सीन चेंज। आउच मीरू, बहुत पिटोगे तुम मुझसे। अपनी पोनीटेल के खींचे जाने पे वो चीखी थी। आहा, तो पता चल गया है कि कौन हूं मैं। दिल नशीन आवाज पे अनाबिया के होठों के किनारे पे पड़ता हुआ डिंपल मजीद गहरा हुआ था। बिल्कुल, मैं लुकमीर शाह को इसकी खुशबू से भी पहचान सकती हूँ। अनाबिया शाह ने दावा करते हुए इसके सीने पे मुक्का बरसाया था। लुकमीर खिलखिला उठा था। पास ही बैठी हाथ में पेंसिल पकड़े कुछ जो करती हुई मीरब ने सर उठा के इन्हें देखा। वो एक मुकम्मल मंजर था, इनका एक साथ होना। लुकमीर जो इसकी तरफ जरा सा झुकते हुए शायद एक हफ्ते की जुदाई की प्यास बुझाने पर मजर नजर आ रहा था। अनाबिया ने इसे आंखों से इशारा किया, जमीन पे देखने को कहा, तो वो बदमजा होते हुए नीचे देखने लगा जहां मीरब कुछ बना रही थी। तीखे नकोश, हल्के सांवले रंग वाली मीरब शाह कहीं से भी इस हवेली की मक्खी नहीं लगती थी, जहां एक से बढ़ के एक खूबसूरत फर्द मौजूद था। ऐसे में वो भला किस मंजर का हिस्सा हो सकती थी? अरे लुकमीर बेटा, आप कब आए? मरियम शाह की आवाज पे इसने मुड़ते हुए इन्हें देखा। अभी आया हूँ फुप्पो, मैं तो कब से कह रहा हूँ कि मुझे आपसे मिलना है, लेकिन आपकी ये लाडली आने ही नहीं दे रही थी। वो इनके गले लगते लाड से बोला,
तो अनाबिया इसे आंखें दिखाने लगी थी। लुकमीर ने भी जबान चढ़ाते हुए जवाबी कार्रवाई की थी। अच्छा बस अनाबिया, दाऊजान बुला रहे हैं आपको बेटा। और लुकमीर, तुम मेरे साथ आओ, मुझे कुछ काम है तुम्हारे साथ। मरियम शाह ने अनाबिया को दाऊजान की तरफ भेजा था तो लुकमीर भी इनके हुक्म पर चल दिया था। इस खामोश मंजर में रह जाने वाली मीरब ने एक नजर अपनी कॉपी को देखा जहां इसने इस मंजर को ड्रॉ किया था। हैरत अंगेज तौर पे छोटी सी उम्र में ही इसके बनाए गए नकूश वाजी मंजर बयान करते, जैसे इस वक्त एक दूसरे को मुकम्मल करते लुकमीर और अनाबिया, जो इनसे 7 साल छोटी मीरब के फेवरेट थे, इसीलिए कि वो बेहतरीन दोस्त थे। शाह हवेली जितनी वसी थी, मकीमों के मामले में इतनी ही कंजूसी का शिकार भी थी। जहां गिने चुने अफराद मकीम थे। दाऊजान के 2 ही बेटे थे, कयूम शाह और हयात शाह, जबकि इकलौती बेटी शानिया शाह थी। कयूम शाह की शादी इनकी फुफ्फोजाद मरियम शाह से हुई थी, तो बदले में इन्होंने शानिया शाह का भी रिश्ता अपने बेटे के लिए मांग लिया था, ताकि दोनों घरानों की मोहब्बत को मजीद मस्तहकम किया जा सके। इनकार की गुंजाइश ही नहीं थी कि दोनों जोड़ ही खूबसूरत थे। मरियम शाह बड़ी हवेली के आंगन में उतरी तो शानिया शाह भी छोटी हवेली में जा बसी थी, मगर जिंदगी ने शानिया शाह से वफा न की थी और लुकमीर की पैदाइश पे कुछ कॉम्प्लिकेशंस की वजह से वो खालिक हकीकी से जा मिली थी। इधर मरियम शाह और कयूम शाह की जिंदगी में बहार का झोंका अनाबिया शाह की आमद से हुआ, तो मरियम लुकमीर और अनाबिया की देखभाल एक साथ ही करने लगी थी। कयूम शाह अपने तमाम तर बिजनेस की देख रेख के लिए मुल्क से बाहर रहते थे और यहाँ की बागडोर छोटे भाई हयात शाह को थमा रखी थी। हवेली में भूचाल इस वक्त बरपा हुआ था जब हयात शाह ने अपनी एक मामूली शक्ल वाली सेक्रेटरी से शादी कर ली थी। दाऊजान काफी हंगामे के बाद इनकी बीवी को अपनाने को तैयार हुए थे कि वो इनकी पसंद से मरियम शाह की छोटी बहन आमना शाह से शादी करेंगे तो ही वो इनकी बीवी और बेटी को हवेली में कबूल करेंगे, वरना दूसरी सूरत में इन्हें हमेशा के लिए हवेली से आग कर दिया जाएगा। दाऊजान की धमकी करामत साबित हुई और वैसे भी नई नई मोहब्बत का शौक खानदानी दौलत और माँ बाप की अय्याशी पे ज्यादा भारी न था। तभी सर तस्लीम हम किए आमना शाह को बिया लाए थे। हयात शाह की पहली बीवी हवेली में एक अनदेखा वजूद बन के रह गई थी, तभी ज्यादा वक्त इंतजार ना कर पाई थी और एक दिन मामूली से झगड़े पे घर छोड़ के चली गई थी। आमना शाह की जुल्फों के असीर हयात शाह ने भी तलाकनामा इनके पीछे भिजवाया तो हवेली भी एक इजाफी बोझ से आजादी हासिल कर गई थी। वक्त के पन्ने मजीद सरके थे जब हयात की पहली बीवी मीरब हयात को दाऊजान के हवाले कर गई कि वो अपनी जिंदगी में शोहर की बेवफाई की याद दिलाती है। मीरब हयात शाह और इसका वजूद बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। इस तमाम तर हालात में पहली बार दाऊजान को हल्के सांवरे नकोश वाली इस लड़की पर रहम और प्यार आया था, जो छोटे छोटे हाथों से अक्सर ही इनके काम करती दिखाई देती थी। वो सांवले मुखड़े वाली मनमोहनी लड़की अक्सर ही घर के प्यारे बच्चों के सामने इग्नोर हो जाती थी। हयात शाह बीवी बच्चों समेत बाहर शिफ्ट होने लगे तो जाने किन खदशात के तहत दाऊजान ने इसे अपने पास रख लिया था। शौहर में एक बेटी के माँ बाप से जुदाई का कफारा अदा करना चाहा था शायद। मरियम शाह की परों में समेटने वाली फितरत से आगा थे, जिन्होंने लुकमीर के साथ साथ इसे भी अपना था। वक्त गुजरने के साथ साथ मीरब की जिंदगी का मरकुज दाऊजान, अनाबिया और मरियम शाह बन के रह गए थे। इसे कभी फर्क नहीं पड़ता था कि इसे हमेशा अनाबिया शाह की उतरन पहनाई जाती है। बैग, बुक्स, शूज से लेकर के कभी अनाबिया का बचा हुआ खाना भी मिल जाता तो वो खुशी से खा लेती। जवानी के हुदूद में कदम रखते लुकमीर और अनाबिया शाह अनदेखे वादों की जंजीर में बनने लगे थे। लुकमीर मरियम की सिलेक्शन से कब अनाबिया की सिलेक्ट की गई ड्रेसिंग, प्लेसेस और गेम्स तक खेलने लगा था पता ही नहीं चला था। वो लड़की इसकी रग रग में समा चुकी थी। हयात शाह और आमना शाह की आमद अगर हो जाती तो गोया हवेली में बाहर सी आ जाती थी, लेकिन इस सब में आमना की काटदार निगाहों से छुपती फिरती मीरब, जो कभी अनाबिया के साथ हंस बोल लेती थी, वो बिल्कुल एक कोने में होके रह जाती। इसे याद नहीं था कि कभी हयात शाह ने इसे औलाद जैसा प्यार दिया हो। सभी लुकमीर और अनाबिया शाह के इंटरेस्ट से आगा थे। ननियाल और ददियाल आमने सामने होने की वजह से इसे कभी अजनबियत का एहसास नहीं हुआ था और दोनों हवेलियों के मकीम एक दूसरे की रूटीन से अच्छे से ही आगा थे। इसके अरमानों का खून तब हुआ जब हयात शाह के साथ साथ कयूम शाह ने भी फैमिली को अब्रोड शिफ्ट करने की बात की थी। दिस इज नॉट फेयर अनु, आई कांट लिव विदाउट यू। वो इसका हाथ थामे बच्चों की तरह से बोला था।
अपनी कीमती चीज खोने का डर साफ आंखों में हिलकोरे ले रहा था, जबकि अपने लिए इसकी आंखों में उमड़ते आंसू देखते अनाबिया शाह के जिस्म में सुकून की लहर दौड़ी थी। वो हर हाल में इसका था। लुकमीर, व्हाई आर यू क्राइंग माई बेबी? ये सिर्फ बाबा की ही नहीं, मेरी भी विश है कि मैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढूं, और अगर किस्मत ने मुझे मौका दिया है तो मैं भला क्यों ना जाऊं। तुम नहीं समझोगे तो और कौन समझेगा मुझे? मेरे भी तो कुछ ड्रीम्स है ना। वो प्यार से इसका चेहरा थामे हुए बोली थी। मीरब जो अनाबिया के लिए दूध का ग्लास ला रही थी, ये मंजर इसका दिल भी भारी कर गया था। भला कहाँ आसान था तो प्यार करने वालों को दूर होता हुआ देखना। वो खामोशी से वापस मुड़ गई थी। मैं मामू से बात करूंगा अन्नू। पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, यहाँ भी तो सब पढ़ते हैं ना। मैं पढ़ रहा हूँ ना। और प्लीज मीर, क्या तुम मेरे ख्वाबों की राह में आओगे? जाने किस बात का दुख इसके लहजे में आन समाया था, जबकि लुकमीर गड़बड़ा उठा था। इसकी पलकों पे अटका हुआ आंसू लुकमीर की जान निकालने को काफी था। इख्तियार ही वो इसे गले से लगा गया था। इसकी गर्म सांसों का तरन्नुम पाते ही वो सूख पड़ी थी। लुकमीर इसकी कुर्बत मदहोश करने लगी थी। तुम वादा करो मुझसे अनु, कि तुम वहां किसी को दोस्त नहीं बनाओगी, मेरे अलावा किसी लड़के को सोचोगी भी नहीं और इसकी तरफ देखोगी भी नहीं। लुकमीर की शिद्दत से पुर आवाज अनाबिया के चेहरे पर सुर्खी दौड़ा गई थी। ऐसा ही तो दीवाना था वो इसका। लुकमीर प्लीज, मेरे वहां नए दोस्त नहीं तो कम से कम क्लास फेलोज तो होंगे ही ना। तो क्या इनसे बात भी ना करूं? वो इसकी आंखों में इस दीवानगी की शिद्दत को तलाशते हुए बोली थी। हाँ, तुम्हें कोई हेल्प चाहिए होगी मैं करूंगा, बट प्लीज अनु। जाने क्यों वो इतना इतना वहमी हो रहा था। शायद महबूब की आर्जी जुदाई भी बिछड़ने वालों पर गहरा असर डालती है। उंगलियों की गिनती पे चलता वक्त सरका जब वक्त रुखसत आन पहुंचा था। तुम अच्छा नहीं कर रहे हो कयूम शाह, हमारी चिड़िया लेके जा रहे हो। दाऊजान ने आंखों से नमी साफ करते हुए अनाबिया का सर थपथपाया था। अरे दाऊजान, ये है ना आपके पास, इसे बना ले अपनी चिड़िया। वैसे भी तो आपका बहुत ख्याल रखती है। अनाबिया ने मीरब के फूले हुए गालों पे किस करते हुए कहा था। वो ऐसी ही थी, बेसाख्ता प्यार करने वाली, या शायद मीरब से ही ज्यादा प्यार था इन दोनों को। इन दोनों का कोई बहन भाई जो न था। अरे बाबा जान, परेशान क्यों हो रहे हैं? हम चक्कर लगाते रहेंगे ना। अगर ना आ सके तो आप मीरब और लुकमीर के साथ आ जाइएगा। परदेश तो नाम का है, कुछ ही घंटों के सफर की बात है। कयूम शाह ने लुकमीर को शानों से पकड़ के गले लगाया था, जबकि अनाबिया ने आंखों के इशारे से कुछ कहा तो वो रुख मोड़ गया था, जो वाजी इजहार था नाराजगी का। दाऊजान और बाकी सबके गिले शिकवे हो रहे थे जब अनाबिया ने इनके बराबर चलते हुए लुकमीर का हाथ थामे रोका था। क्यों नाराज हो रहे हो इतना? मेरा दिल नहीं लगेगा ना वहां अगर तुम ऐसे करोगे तो। इसकी आवाज भर्राई तो लुकमीर शाह की जान पे बन आई थी। नहीं हूं मैं नाराज। बेस्ट ऑफ लक टू यू मेरी चिड़िया। लुकमीर ने होले से इसका हाथ छुड़ाया था तो वो भर्राई हुई आंखों से आगे बढ़ी। जब लड़खड़ाई थी ध्यान से, वो इसे एक झटके से जमीन बोस होने से बचा गया। इसकी इतनी फिक्र अनाबिया के होठों पे मुस्कुराहट खिला गई थी। लबों के पास पड़ता हुआ गहरा डिंपल लुकमीर को निगाह चुराने पे मजबूर कर गया था, वरना किसी गुस्ताखी का मर्तकब हो बैठता। और फिर वो चली गई थी इन सबको उदासियों की नजर किए। दाऊजान की तन्हाइयों का साथी बनने को वो हमेशा के लिए वहां आन रुका था। अनाबिया शाह का कमरा अब इसकी मलकियत था, जहां से वो अपना सारा सामान समेट के जा चुकी थी। लुकमीर ने एग्रीकल्चर में मास्टर्स कर रखा था। वजह इसकी अपनी मिट्टी से मोहब्बत थी, और सरकारी ओहदे पे फाइज होने के बाद से शाह हवेली वालों की सारी जिम्मेदारी इसके कांधों पे ही मुंतकल हो गई थी। सीन चेंज। अगले दिन एक हंगामा सा मंतजर था। जाने कैसे दाऊजान तक ये बात पहुंच चुकी थी कि लुकमीर शाह और मीरब शाह अलग अलग कमरों में मकीम हैं, और इस वक्त वो आमने सामने बैठे दाऊजान के दरबार में हाजिर थे। तुमसे कम से कम ये उम्मीद नहीं थी लुकमीर शाह। हवेली में 100 मुलाजिम मौजूद हैं। कौन जाके घर की बात बाहर करे? दुश्मन हम पे थू थू करेंगे, यही चाहते हो तुम? अपनी मखसूस लाठी को जमीन पे गुस्से से मारते हुए दहाड़े तो मीरब की निगाहें मजीद जमीन पे गड़ी थीं, जबकि लुकमीर शाह की इस पे, जिसे लग रहा था कि इसी ने दाऊजान को इसकी शिकायत लगाई है। ये इनका अपना फैसला था दाऊजान, आप चाहें तो पूछ सकते हैं। लुकमीर की बात पे वो शाह की निगाहों से इसे देखने लगी थी। सर बे इख्तियार नफी में हिलाया था, पर वो देख कब रहा था, ना ही दाऊजान इसकी तरफ देख रहे थे। क्या ये सच है मीरू? बेटा, अगर तुम्हारी माँ या घर में कोई और बड़ी खातून मौजूद होती तो तुम्हें शादी की बारीकियों से आगाह करती, लेकिन मुनासिब यही है
کہ جو فیصلہ ہم نے لیا ہے اسے مقدم جانا جائے۔ مظلوم رعایا پہ اپنا حکم شاہی مسلط کرتے ہوئے وہ چلے گئے تھے۔ شرمندگی سے سرخ چہرہ لیے میرب نے خاموشی سے اپنا سامان سمیٹا اور اس کے کمرے میں شفٹ کرنے لگی تھی۔ جب سائیڈ ڈرور کھولتے ہوئے دل سکڑ کے سمٹا تھا، جہاں آج بھی وہ آب و تاب سے برجمان تھی۔ اس کے ڈریسز سے لے کے وہاں موجود ہر چیز سالوں بعد بھی اس کی خوشبو کا پتہ دے رہی تھی۔ میرب نے مجھے دل سے وارڈروب بند کرتے ہوئے اپنا بیگ ایسے ہی ڈریسنگ روم میں رکھا تھا اور واپس اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ انابیہ شاہ کی چیزوں سے چھیڑ خانی کرتے وہ کسی طرح گستاخ نہیں ہو سکتی تھی۔ لکمیر کمرے میں آیا تو ایک نامانوس سے احساس کے تحت کمرے پہ طائرانہ نگاہ ڈالی تھی۔ شاید وہ یہاں آئی تھی اس کمرے کی تنہائیوں سے نبرد آزما ہونے یا اس کا امتحان لینے۔ داؤ جان، آپ کبھی میرے اندر لگی ہوئی آگ کو محسوس نہیں کر سکتے۔ اپنی محبت کا اتنا کڑا امتحان لیں گے آپ سوچا نہیں تھا میں نے۔ وہ اپنے لاشعور میں ان سے مخاطب ہوتے ہوئے الماری سے کپڑے نکالنے لگا تھا جب سائیڈ ڈرور پہ موجود کپڑوں کو دیکھتے ہوئے وہ ٹھٹکا تھا۔ یہ انابیہ شاہ کے وہ ڈریسز تھے جو اس نے میرب سے لیتے ہوئے کچھ اپنی الماری کی زینت بنائے تھے، جبکہ کچھ بیگ میں پیک ہوئے پڑے تھے۔ نذیرہ، نذیرہ، اس کی آواز میں شیر کی دہاڑ تھی جب وہ ہاپتی کاپتی آئی تھی۔ جی چھوٹے سائیں، نکالو یہ یہاں سے، اور وہ بیگ سب مجھے گارڈن میں نظر آئے ابھی کے ابھی۔ وہ اذیت کی آخری حدوں کو چھو رہا تھا جب نذیرہ انابیہ کا سارا سامان لیے گارڈن ایریا میں آئی تھی۔ وہ آندھی طوفان کی مانند آیا تھا جس کے ہاتھ میں لائٹر تھا اور کچھ دیر بعد انابیہ سے جڑی چیزیں وہ جلا چکا تھا۔ کیا اتنا آسان تھا اتنے سالوں کی محبت کو جڑ سے اکھاڑنا اور راکھ بنا دینا؟ کہاں تو وہ میرب کا سایہ خود پہ برداشت نہیں کر رہا تھا اور کہاں یہ سب؟ اپنے کمرے کی کھڑکی سے یہ تماشا دیکھتی ہوئی میرب نے پردہ گرائے اس منظر سے نظریں چرائی تھیں۔ تم بہت بری ہو میرب شاہ، صرف تمہاری وجہ سے آج لکمیر شاہ اذیت میں ہے۔ تمہارا ناکارہ وجود ہمیشہ ہی اذیت کا سبب بننے والا ہے دوسروں کے لیے۔ وہ روتے ہوئے زمین پہ بیٹھی تھی۔ رات گئے تمام تر ہمتیں جمع کیے وہ اس کے کمرے کی جانب بڑھی تھی۔ وہ اس وقت گھر میں موجود نہیں تھا۔ سین چینج، اس رات وہ شہر سے باہر گیا تھا۔ انابیہ شاہ کی غیر موجودگی کو پل پل شدت سے محسوس کرنے کے باوجود زندگی ایک لگی بندھی روٹین سے بسر ہو رہی تھی جس میں وہ خود کو ایک انسانی مشین بنائے ہوئے تھا۔ اپنی بے رنگ زندگی کا سوچتے وہ گھر میں داخل ہوا تھا۔ جب اوپری منزل کو جاتی ہوئی سیڑھیوں کی طرف بڑھا تھا، گلابی رنگ میں ملبوس وجود اسے ٹھٹکنے پر مجبور کر گیا تھا۔ اگلے ہی لمحے فرد جذبات سے سرخ پڑتا ہوا چہرہ، آنکھوں میں ملن کے دیپ جلائے، وہ 2 قدموں میں تمام فاصلہ عبور کر کے اس تک پہنچا تھا اور سیڑھیوں سے اوپر جاتے ہوئے وجود کو پکڑ کے خود سے لگایا تھا۔ میں سوچ نہیں سکتا تھا کہ تم یوں اچانک آ کے مجھے اتنا سرپرائز کر دو گی۔ وہ لکمیر کی اچانک آمد اور اس پہ یوں اپنے وجود کو جکڑے شدت سے خود میں بھیجے خد سے بیگانہ ہوتے لکمیر شاہ کی آواز سے سہم گئی تھی۔ مجھے پتا تھا انو کہ تم میرے بغیر نہیں رہ سکو گی، اور دیکھو میں کتنا سچ، جذبات سے چور آواز میں کہتے ہوئے لکمیر نے اسے اپنے سامنے کیا تھا۔ جب میرب کے سرخ چہرے پر نگاہ پڑتے ہی اس کا پورا وجود دھواں دھواں ہوا تھا۔ میرب پہ اس کی گرفت ڈھیلی پڑی تھی۔ تم مگر یہ ڈریس؟ تو کیا اس نے انابیہ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور محض وہ ان کپڑوں کی وجہ سے اسے انابیہ سمجھتے ہوئے جذباتیت دکھا رہا تھا؟ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ اس کا ڈریس پہنو؟ ہاں، اگر تمہیں لگتا ہے تم انابیہ کا روپ اپنانے سے اس جیسی بن جاؤ گی، یہ تمہاری سب سے بڑی بھول ہے لڑکی۔ وہ صرف ایک ہے اور وہی لکمیر شاہ کے لیے بہت اسپیشل ہے۔ تمہاری اوقات نہیں ہے کہ تم اس کے ڈریسز کو ہاتھ بھی لگاؤ۔ آیا کہ گیٹ آؤٹ۔ وہ میرب کی ذات کے بکھے ادھیڑے چلا رہا تھا۔ میرب کو سمجھ نہیں آیا تھا کہ وہ اتنا غصہ کیوں دکھا رہا تھا، جبکہ وہ تو ہمیشہ سے ہی انابیہ کی اترن پہنتی آئی ہے، اور بھلا وہ کیوں انابیہ بننے کی کوشش کرے گی؟ اسے کسی بت کی مانند استاتا دیکھ کے وہ خود وہاں سے نکل گیا تھا۔ کمرے میں آتے ہی کتنی دیر وہ اس کی حرکت کا سوچتے کڑتا رہا تھا جب اس کا سیل بجا تھا، جہاں لائف لائن کے نام سے سیو انابیہ کا نمبر اس کی ساری کشافت بہا لے گیا تھا۔ ہائے، سڑے ہوئے کیوں ہوں؟ انابیہ شاہ کو فورا سے اس کے بگڑے ہوئے مون کا اندازہ ہوا تھا۔ کچھ خاص نہیں، تم بتاؤ، ہو گئی صبح تمہاری؟ اسے نیند سے اونگتے ہوئے دیکھ کر کہا۔ وہاں کے وقت میں دن رات کا فرق تھا۔ بالکل ہو گئی ہے،
اور سوچا ہے کیوں نہ جناب کی رات کو کٹ کیا جائے۔ بشاشت بھرے انداز پہ وہ مسکراتے ہوئے سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ جلد آ رہا ہوں میں داؤجان کے ساتھ تمہیں لینے، کیونکہ اب تمہارے بنا گزارا ناممکن ہے۔ تمہارے یہ بیویوں والے انداز اب قریب سے دیکھنے کو دل چاہتا ہے۔ اس کی آواز کی گمبھیرتا کو محسوس کرتے ہوئے وہ گڑبڑائی تھی۔ شٹ اپ لکمیر، ابھی مجھے کریئر بنانا ہے، شادی جیسی رسپانسبلٹی لینا میرے بس میں کہاں ہے۔ وہ اتنی دور سے بھی اس کے چہرے کی لالی کو محسوس کر سکتا تھا، اور اس پہ جھیپے جھیپے سی وضاحتیں۔ بہت مشکل ہو رہا ہے تمہارے بنا رہنا یار، آئی مسڈ یو سو مچ۔ لکمیر کا بس نہیں چل رہا تھا، کیسے بھی کر کے وہ اسے اپنے سامنے لے آئے۔ اب تو میں آنے والی نہیں ہوں۔ انابیہ کو اس کے لہجے کی سنجیدگی سکون دے رہی تھی۔ خود پسندی اور چاہے جانے کا نشہ سر چڑھ کے بول رہا تھا، سوچ لو ایسا نہ ہو کوئی اور کڑی پھنسا لے مجھے۔ جواب میں لکمیر کا انداز شرارتی تھا۔ جب انابیہ ایک دم سے سنجیدہ ہوئی تھی، اگر تم نے ایسا سوچا بھی تو گاڈ پرومس آئی ول کل یو لکمیر شاہ، اور اسے تو میں عبرت کا نشان بنا دوں گی جو میری پسند کو اپنانا چاہے گا۔ کسی نے تمہیں دیکھا بھی نہ تو میں اس کی آنکھیں پھوڑ دوں گی۔ اس کی دھمکی پہ لکمیر شاہ کا کہکا بے ساختہ تھا، جبکہ وہ اس کے مذاق کی نوعیت سے انجان اب بھی اسے گھور رہی تھی۔ اچھا سنو، کچھ نہیں سننا، اسے ہی جا کے سناؤ جس کے لیے اتنا بول رہے ہو۔ کوئی اور مل گیا ہے نا تمہیں؟ اگر ایسا ہے نا میر، تو میں تمہیں۔ انابیہ کے سنجیدہ انداز کو دیکھتے ہوئے اس نے فورا سے کان پکڑے تھے اور کتنی دیر وہیں اسے مناتا رہا تھا، جب کال بند کرتے وقت اچانک ہی اسے میرب کی یاد ستا گئی تھی۔ میرو کیسی ہے؟ ایک تو تم اتنی لیٹ آتے ہو گھر، بات ہی نہیں ہو سکتی ہے اس سے میری، نہ ہی ابرش کراتی ہے، کم سے کم اسے ایک سیل ہی لے دو نا۔ مجھے اسے اتنی ساری باتیں بتانی ہیں، یہاں کے پلیسز کے بارے میں، ٹریڈیشن اور… انابیہ نے میرب کا پوچھا تو کچھ دیر پہلے کا واقعہ پوری جزیت سے اس کے ذہن کے دریچوں پہ نمودار ہوا تھا، جس کو کچھ رد و بدل کیے انابیہ کے گوش گزار کیا تو وہ کھلکھلا اٹھی تھی۔ لکمیر، او گوڈ، تم نے اس بیچاری کو خوامخواہ اتنی سنا دی؟ حالانکہ میں خود اسے اپنے ڈریسز دے کے آئی تھی، وہ بالکل نیو تھے، تو پھینکنے کو دل ہی نہیں کیا۔ انابیہ کی بات بھی اس کے جلتے ہوئے دماغ کو ٹھنڈا نہیں کر سکی تھی۔ جو بھی ہے، تم اس لڑکی کو منع کرو گی کہ وہ تمہاری کوئی چیز یوز نہیں کرے گی۔ لکمیر کی دیوانگی اسے ششدر کر گئی تھی۔ اوکے، تو تم اسے نیو ڈریسز لا دینا، وہ کچھ بھی میرا استعمال نہیں کرے گی، بلکہ ایسا کرنا کہ وہ سب لے کے اپنے روم میں سجا لینا۔ ہاں ہاں ہاں۔ انابیہ کی بات اس کے دل پہ لگی تھی، اور وہ نہیں جانتی تھی کہ لکمیر شاہ ایسا کچھ کرے گا بھی یا نہیں، لیکن انابیہ کا کہا ہر ایک لفظ اس کے لیے حرف آخر تھا۔ اگلے روز وہ میرب کے سامنے ٹھہرا تھا، جو اسے حیرانی سے دیکھے جا رہی تھی، جبکہ لکمیر کی قہر برساتی ہوئی نگاہیں سر تا پیر اس کا جائزہ لے رہی تھیں، جو انابیہ شاہ کو گفٹ کیے گئے میرون کوٹن کے سوٹ میں ملبوس اس کی نگاہوں کی تپش سے پگھلتی جا رہی تھی۔ داؤجان، میں میرب شاہ کو شاپنگ پہ لے کے جانا چاہ رہا ہوں۔ ایک شوق ہی تو تھا جو اسے لگا تھا، کہاں وہ اسے انابیہ کے ڈریسز پہننے پر کڑی کڑی سنا رہا تھا، اور اب اتنی نوازش۔ ارے بھائی، مجھے کیا اعتراض ہوگا؟ انو بیٹا کے جانے کے بعد سے تو میرا بیٹی تو بالکل ہی اکیلی پڑ گئی ہے، کہیں آتی جاتی بھی نہیں ہے۔ اچھا ہے کچھ فریش ہو جائے گی۔ داؤجان نے باخوشی اسے اجازت دی تھی، تو وہ سہمی نظروں سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ کیا صرف انابیہ شاہ کے کپڑے پہننے کے جرم میں وہ اسے کسی مشکل کا شکار کرنے والا تھا؟ وہ سہمی سی اس کی تقلید کر رہی تھی، جو اس کے لیے بیک ڈور کھولے ہوئے تھا۔ وہ سمجھ سکتی تھی کہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھنا کیوں الاؤ نہیں ہے، کیونکہ وہ صرف انابیہ شاہ کی جگہ تھی۔ ان گنت سوچیں اور خدشوں میں گھرے ہوئے گاڑی میں چھائی ہوئی مسلسل خاموشی اور سناٹے کے ساتھ وہ شہر پہنچے تھے۔ میرب سمجھ نہیں پا رہی تھی اگر وہ عنایت کر رہا تھا تو اتنا خاموش کیوں تھا۔ بوتیک کے سامنے گاڑی روکے اسے اپنے ہمراہ آنے کا اشارہ کیا تھا، تو وہ کسی غلام کی طرح اس کا حکم مانتے ہوئے پیچھے پیچھے چل رہی تھی۔ جتنا وہ دبو لڑکی دکھ رہی تھی، لکمیر کو یقین تھا کہ وہ کسی مال میں پہلی بار آئی ہے، لیکن یہ حقیقت نہیں تھی۔ وہ کئی بار انابیہ کے ساتھ آئی تھی، اسے شاپنگ سلیکشن میں مدد بھی دی تھی۔ ایکسکیوز می مس، کیا آپ میری کزن کو کچھ اچھی کوالٹی کے ڈریسز چوز کرنے میں ہیلپ کریں گی؟ وہ کاؤنٹر پہ ٹھہرے لڑکی سے مخاطب ہوا تھا، جس نے اٹس مائی ڈیوٹی سر کہتے ہوئے میرب کو اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کیا تھا۔ تمہارے پاس آدھا گھنٹہ ہے، جو لینا ہے لے لو، میں ٹھیک آدھا گھنٹے بعد پک کر لوں گا تمہیں یہاں سے۔ وہ اسے حکم سناتا ہوا نکل گیا تھا، جبکہ اپنا کریڈٹ کارڈ بھی اس کی ہتھیلی پہ رکھا تھا۔
آج کے دن وہ سخاوت پہ مائل تھا، وہ شخص جس نے کبھی اس کی ذات کو نوٹس ہی نہیں کیا تھا۔ بھلا اسے کیا چاہیے تھا؟ وہ تو داؤجان کے کہنے پہ آ گئی تھی۔ الجھی نظروں سے کپڑے جوتوں کا معائنہ کرنے کے بعد اس کے ڈر سے ایک انتہائی کم قیمت لباس خریدتے کو نہ پکڑے بیٹھ گئی تھی۔ اس کے پاس سیل بھی نہیں تھا کہ وہ اس سے رابطہ کر لیتی۔ وقت مر مر کے گزر رہا تھا، جبکہ آنے جانے والوں کی عجیب نظریں اس کا دل دھڑکائے جا رہی تھیں۔ میم، وہ جو انتظار میں شل ہوتی ہوئی سو چکی تھی، لڑکی کے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہلانے پر ہڑبڑاتے ہوئے اٹھ کے جاگی تھی۔ آہا، کیا ہوا ہے؟ کیا آ گئے وہ؟ میرب کے ہڑبڑانے پر اس لڑکی نے اسے گھورا تو وہ کھڑے ہوتے ہوئے چادر درست کرنے لگی تھی۔ میم، ہم شاپ کلوز کرنے لگے ہیں، آپ اپنے کزن کو کال کر کے بلا لیں۔ وہ لڑکی اسے کہتے ہوئے پھر سے اپنا سامان کلوز کرنے لگی تھی تو وہ پریشان ہو اٹھی تھی۔ بھلا اسے لکمیر کا نمبر کہاں یاد تھا؟ او سر، آ گئے آپ؟ ہم بس کلوزنگ کرنے ہی لگے تھے۔ اسی لڑکی کی آواز پہ ایک موہم سی امید سے آنے والے کو دیکھا تھا۔ لکمیر کو سامنے دیکھتے گویا دل دھڑکتے زندہ ہونے کی نشاندہی کرنے لگا تھا۔ مجھے بھول گیا تھا کہ یہ محترمہ میرے ساتھ ہیں۔ لکمیر کا کھرا جواب میرب کو اپنی کم مائگی کا احساس دلا گیا تھا تو وہ آنسو ضبط کر گئی تھی۔ کیا سوچتے ہوں گے لوگ، وہ اتنی بے مایا تھی؟ چلو، وہ مصروف سا سیل چیک کرنے لگا تھا۔ اچانک ہی بورڈ آف ڈائریکٹرز کی میٹنگ کال پہ وہ دوڑا چلا گیا تھا اور راستے میں آنے والے داؤجی کی کال پہ اسے یاد آیا تھا کہ وہ اس لڑکی کو ساتھ لایا تھا۔ ساتھ میں لانے کا مقصد بھی۔ میرب اس سے آگے چلنے لگی تھی جب سیل دیکھتے ہوئے لکمیر کے ماتھے پر ان گنت بل پڑے تھے۔ شاپنگ بیگز؟ میسج سے وہ اس کی شاپنگ کا اندازہ لگا چکا تھا، پھر بھی ایک بار پوچھنا ضروری سمجھا تھا۔ وہ یہ میرب کے ہاتھ میں تھامے سنگل بیگ کو دیکھتے ہوئے اس کا دماغ گھوما تھا۔ کیا میں تمہیں بیوقوف نظر آتا ہوں جو تمہیں اتنی دور لایا ہوں اور تم یہ ایک ڈریس داؤجان کے سامنے لے جا کے مجھے انسلٹ کرانا چاہ رہی ہو؟ میرب اس کے دبے لہجے میں چھلکتے ہوئے غصے پہ سہمی تھی۔ وہ جب اسے لایا اپنی مرضی سے تھا تو داؤجان کو کیا مسئلہ ہونا تھا؟ ایک نظر اسے دیکھتے وہ شاپ کیپر سے مخاطب ہوا تھا اور اگلے 20 منٹ میں وہ اسے کیا کچھ دلا چکا تھا یہ تو اسے بھی اندازہ نہیں تھا، لیکن اسے اتنا اندازہ ضرور تھا کہ گھر آنے تک لکمیر شاہ کے ماتھے پہ پڑے ہوئے سلوٹوں میں چند کا مزید اضافہ ہو چکا تھا۔ لکمیر حیران تھا، اگر اس کی جگہ انابیہ ہوتی تو وہ اس کے کریڈٹ کارڈ ملنے پہ ہی خالی کر دیتی، جبکہ اسے عجیب لڑکی نے 8 گھنٹوں میں ایک ڈریس خرید کے جانے کیا اس کی ذات پہ احسان کیا تھا یا خود کو اسپیشل شو کرنے کی کوشش کی تھی۔ گھر پہنچنے تک پھر سے خاموشی ان کی ساتھی تھی۔ میرب کو اس شخص پہ حیرت تھی جس نے جھوٹے منہ اس سے کچھ کھانے کا بھی نہیں پوچھا تھا۔ رات گئے واپسی پہ اس نے فورا سے کچن کا رخ کیا تھا۔ کھانا کھاتے ہی وہ کمرے میں آئی تھی جب لکمیر کو اپنی چوکھٹ پہ دیکھ کے وہ حیران ہوئی تھی۔ مجھے یہ نہیں پتا کہ تم آج کی اس شاپنگ کا کیا مقصد سمجھی ہو، مگر میں تمہیں صرف اتنا بتانے آیا ہوں کہ صبح میرے اٹھنے سے پہلے انابیہ کی ہر وہ چیز جو تمہاری کسٹڈی میں ہے اسے تم میرے روم میں لا کے رکھو گی، اوکے؟ اگر اس کی کوئی چیز بھی تمہارے پاس دکھی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ اسے دھمکاتے ہوئے جا چکا تھا جبکہ میرب حیات پہ گھڑوں پانی برسا تھا تو وہ یہ سب صرف انابیہ کی چیزوں کی خاطر کر رہا تھا۔ میرب نے خاموشی سے سب سمیٹتے ہوئے اگلی صبح اس کے کمرے میں پہنچا دیا تھا، جبکہ لکمیر انابیہ نہ صحیح اس سے جڑی ہوئی چیزوں میں اس کا احساس محسوس کرتے ہوئے خوش تھا، جبکہ محبت کی یہ دیوانگی میرب کے لیے نہیں تھی۔ سین چینج۔ آج لکمیر شاہ نے وہ سارے ڈریسز اور سامان جلا دیا تھا، ساتھ میں ایک شارٹ سی کلپ ویڈیو بناتے ہوئے انابیہ شاہ کو بھی بھیج دی تو وہ تڑپ اٹھی تھی۔ وہ اپنے روم میں تکیا اور بستر اٹھائے زمین پہ سیٹ کرنے لگی تھی۔ جب وہ کمرے میں آیا تھا بھولے سے بھی ایک نگاہ اس پہ نہیں ڈالی تھی اور تکیا بازو میں دبائے بستر پہ دراز ہوا تھا۔ بہت اچھی گیم پلانر ہو تم۔ لکمیر شاہ کی زندگی اور اب روم پہ قابض ہونے کا یہ طریقہ اچھا ہے، لیکن یہ بھول کے بھی مت بھولنا کہ لکمیر شاہ داؤجان کی طرح تمہارے ٹریپ میں آ جائے گا۔ خاموشی کو چیرتی ہوئی آواز ہمیشہ کی طرح دل کو بوجھل کر رہی تھی۔ میرب کے پاس بھی ماں سوائے خاموشی کے کچھ بھی نہیں تھا۔ بہت جلد وہ پاکستان آ جائے گی اور ہم شادی کر لیں گے، تب تمہاری جگہ کہاں ہوگی؟ کبھی فرصت ملے تو سوچ لینا۔ آخری بار کرتے ہوئے وہ سائڈ ٹیبل کی لائٹ آف کرتے ہوئے آنکھیں موند گیا تھا تو 2 شکوہ کناں آنسو پلکوں پہ آن ٹھہرے تھے۔ اگر اس نے سامنے آ کے جواب مانگ لیا
तो क्या जवाब देगा वो? सोचे नाक बन के डस रही थीं। वहीं सुकून में तो दूसरा वजूद भी ना था। कमरे में दो नफूस की मौजूदगी के बावजूद भी सन्नाटे छाए हुए थे। लुकमान शाह का दिल बेचैन था। इस लड़की की यहाँ मौजूदगी धौंस जबरदस्ती से ही सही लेकिन अटल हैसियतबाजी कर रही थी। खुद से लड़ते लड़ते वो दोनों ही सो चुके थे। सो दिस इज द एंड ऑफ दिस एपिसोड। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको इस नोवेल की स्टार्टिंग कैसी लगी है। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट। खुदा हाफिज।